बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है अलीना शिगरी साहिबा। अभी थोड़ी देर पहले मसरूफ़ थी, काफ़ी टाइम दिया, सवाल से आगे की रिकॉर्डिंग थी। मुझे बताएं, एक तो आप ही के शो में तारक फजल चौधरी साहब, अभी मैदान सजा नहीं, सड़कें गर्म नहीं हुई, पहले ही हुकूमत ने अपने तेवर दिखा दिए कि भाई सख्ती से निपटा जाएगा। ये मोहसिन नकवी पार्ट 2 को लॉन्च होने जा रहा है, उन्होंने भी यही कहा था। और उसके बाद हमने 26 नवंबर को ब्लू एरिया में जो कुछ हुआ वो देखा। हुकूमत उससे अभी बाहर नहीं निकली, लेकिन फिर एक बड़ी धमकी लगा रही है। इसके साथ साथ जो ही मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, वो पीटीआई की सीटें खाने के चक्करों में मकसूद नशस्तों का फैसला नहीं हुआ। शिबली फराज खुद कह चुके 52 सीटें जो है वो हमारी नहल होने जा रही हैं। तो पीटीआई ने भी कहा चले हम भी इस्तीफों की डिमांड कर लेते हैं। याद सादिक से भी इस्तीफा मांग लिया गया। अब अचानक से उमर अयूब साहब आए, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म ओहदा छोड़े। तो फिर इस पार्लियामेंट में बच्चे का क्या होगा? क्या सारे फैसले अब सड़कों पर क्यों बाकी होने जा रहे हैं? ये सारी चीजें जो आपने इंडिकेट की हैं वो दोनों एंड से नजर आता है कि कल्चर ऑफ को एग्जिस्टेंस पे तो कोई भी बिलीव नहीं करता इनमें से। एक के लिए अगर दूसरे चोर हैं तो दूसरे के लिए जो है वो क्या कुछ इनके ऊपर केसेस नहीं बनाए गए। आप तो एक ऐसी ऑपोजिशन इस वक्त देख रहे हैं बिल्कुल ही डोसाइल किस्म की कि जिसको बिल्कुल कॉर्नर किया हुआ हो। आज इंकशाफ हुआ है ना, सलमान सफदर साहब ने जो अदालत में बताया कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो केसेस हैं, रजिस्टर्ड केसेस, उनकी तादाद 300 से तजावज कर गई है। बताओ, इमेजिन करें कि वो शख्स जब अब तनकीद करने पे आ रहा है, उसको तनकीद का भी हक ना हो। एक साबिक वजीर आजम जो कि 300 से ज्यादा केसेस भुगत रहा है। ये हुकूमत जो है वो कहती थी कि जब प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान साहब, तो इमरान खान साहब अपोजिशन लीडर से हाथ तक नहीं मिलाना पसंद करते थे। और दूसरी तरफ से हमने ये देखा कि जब ये हुकूमत में आए तो इन्होंने इनके ऊपर केसेस की भरमार इतनी कर दी कि अब 14 साल की भी कहीं जब यहाँ पर बात करते हैं, मुझे तो ऐसा लगता है 1400 साल शायद इनके ऊपर छोड़ा जाए तो ये इमरान खान को 14 साल जो है वो निकलने ना दें। लेकिन बजाहिर ये क्या शो करता है? अगर पहले से जैसे डॉक्टर तारिक फजल साहब का आपने शो का हवाला दिया, उन्होंने कहा कि हमने आनी हाथों के साथ, हमने सख्ती से इनके साथ निपटना है, तो मैंने कहा ये तो पूरा मन एहतजाज करना चाहते हैं। आप क्यों इनके साथ पहले से ही आपको इतना खौफ एक तारी है? मैंने एक बात कही कि इमरान खान साहब, करामत साहब जेल में जरूर है, फिजिकली जेल में जरूर है, लेकिन इनके लिए वो जेल से बाहर हैं। वो जेल से बाहर हैं। वो हर आपको पता है कि बहस का महवर जो है वो इमरान खान है। हर हुकूमती फैसले के ऊपर जो है वो उनके साए मंडला रहे होते हैं। हर तरह से हर फैसले में झलक नजर आ रही होती है ना। आप हर तकरीर में आपको नजर आ रहा होगा कि जी वो सिर्फ और सिर्फ उनके लिए एक मुखालिफ है, तो उसको तो इतना स्ट्रांग बना दिया इन लोगों ने खुद। और अब जब वो कहते हैं कि जी एहतजाजी तहरीक, इनके ऊपर मेरे ख्याल से वो भी वो तारीख करना शुरू हो गए कि वो बज़ाहिर, जो कि हमारे लिए भी बड़ा इंटरेस्टिंग होगा देखना कि जेल से वो क़यादत ऐसी तहरीक की कैसे करेंगे, मुल्क की तहरीक की। ये पहली दफा हम शायद देखेंगे। आसान सा तरीका है, लाइन कट कर देते हैं, मुलाकातों पर पाबंदी लगा देते हैं, उन्हें दुनिया से मुनक़ता हो जाती है। और ऑलरेडी पता है इमरान खान साहब ने कह दिया कि जी मुझे कैद तन्हाई में भी रखा जाएगा, रखा जा सकता है। एक्सेस जो है वो तो बात में जब भी कभी अनाउंसमेंट हुई है तहरीक की तो एक्सेस सबसे पहले चोक कर दिया गया। तो ये बिल्कुल ऐसी हरबे इस्तेमाल करेंगे कि जहां पर डायरेक्शंस इमरान खान साहब, क्योंकि क्लियरली अब बातें सामने आ गई हैं, डायरेक्शंस देंगे। वो सरबराही जेल से जरूर कर रहे होंगे, लेकिन बाहर नुमाइंदा जो है उनका वो उमर अयूब खान साहब होंगे। वो बड़े लीथल किस्म के उन्होंने हिदायत पहले ही जारी कर दी हैं। तो हुकूमत खौफजदा है बहुत। गंडापुर से क़यादत जो है एहतजाज की इधर आना, वसाइल की कमी होगी, क्योंकि हमने स्वाबी जलसा जो जुनैद अकबर साहब को जब क़यादत दी गई तो फिर वहाँ पे देखा कि फ़र्क पड़ता है। अगर आप सीएम हैं, आपके पास वसाइल है, आपके पास पूरी मशीनरी है, आप उसको इस्तेमाल करते हैं, अब कितना फ़र्क होगा। क्योंकि एक तो टारगेट उन्होंने इस्लामाबाद नहीं रखा, हर शहर के अंदर है, तो पुलिस के पास ज़्यादा चांसेस होंगे इनको रोकने के। तो कितना कारगर ये होगा? नहीं, मेरे ख्याल से उमर अयूब खान साहब को जो एक बाहर जो इमरान खान साहब की नुमाइंदगी या इस तहरीक की सरबराही बाहर करने का जो मौका दिया जा रहा है, वो इस वक्त जो उमर अयूब साहब की जो टोन है वो बज़ाहिर पूरी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाकी आपको जो टोन नजर आ रही है वो डोसाइल और बड़ी नरम सी, जिसमें मुज़ाकरात और बहुत ही एक वो खौफ भी झलक रहा होता है कि रियासत क्या कुछ। और ये बात हकीकत है, 26 नवंबर को जो कुछ हुआ है उससे वो 6 महीने से ज्यादा हो जाना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो रियली कर रही है ना, उस पूरे उस मोड से रिकवर ही कर पा रही है। जिस तरह से निहत्ते सपोर्टर्स पे जो कुछ रियासत ने जुल्म ढाए थे, कंटेनर जला देना, और मेरे सामने जिस तरह से गाड़ियों को, इमलाक को नुकसान हमारी पुलिस और रेंजर्स जो है वो पहुंचा रही थी। वो कहते हैं प्यार कर रहे थे, डंडू से प्यार कर रहे थे। क्या कहे जी, उनके प्यार में अगर इतनी ये उनकी मोहब्बत है, शिद्दत है जो ऐसी पड़ रही है कि अवाम को नुकसान भी उठाना पड़े। लेकिन उमर अयूब साहब बहरहाल
وہ آپ کو پتہ ہے ٹیک آن کرتے ہیں, وہ برملا آ کے وہ بالکل خوفزدہ نہیں ہوتے ہیں. میڈیا پہ بھی کم اس لیے بھی نظر آتے ہیں. کرامت صاحب آپ کو پتہ ہے وہ خود بھی کہتے ہیں کہ آدھے سے زیادہ چیزیں تو آپ لوگ چلا نہیں سکتے کہ میں جتنا وہ بولتے ہیں. حکومت بلکہ آج ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ عمر ایوب خان صاحب کی یہ دوستی کی آڑ میں عمران خان صاحب سے وہ ان کا بڑا نقصان کر گئے ہیں. سو عمر ایوب خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹس ہیں ابھی حکومت کے لیے وہ زیادہ وہ اس کو ویٹیج دے رہے ہیں. تو میں نے کہا خان صاحب کی اپنی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ کس طرح کی ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تو وہ کہتے ہیں عمر ایوب خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس نے عمران خان صاحب کو بڑا نقصان پہنچایا ہے. سو وہ لگ رہا ہے کہ ہٹ کر رہے ہیں. عمر ایوب خان صاحب جو ہیں وہ ان کو اسی نقطے پہ جو ہے وہ زیادہ ایک ٹھیس پہنچا رہے ہیں اور وہ رکیں گے نہیں. اور اسی وجہ سے عمران خان صاحب نے ایسی وہ چاہتے ہیں عمران خان صاحب کے جیل سے بیٹھ کے یہ بھی ریفلیکٹ کرتے ہیں کرامت صاحب کہ جب عمران خان صاحب کہیں کہ میں جیل سے قیادت خود کروں گا, دس ریفلیکٹس کہ پارٹی لیڈرشپ وہ نہیں ڈیلیور کر پائی جو عمران خان صاحب جس چیز کے منتظر تھے. اب عمران خان صاحب ہمیشہ کور کرنے میں ہی رہتے ہیں کہ کسی کا بھی اور سیکنڈلی مطلب وہ ایک شخص جیل میں ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کے ہم ڈسکس کر رہے ہوتے تھے کہ وہ ان کو جیل سے بیٹھ کے بتانا پڑا کہ جی آپ نظم و ضبط جو ہے وہ قائم رکھیں, ایک دوسرے سے لڑیں جھگڑے مت. جیل میں ایک لیڈر بیٹھ کے وہ آپ کو بول رہا ہے باہر والوں کہ ذرا حوصلے سے رہو, ذرا صبر اور تحمل سے کام لو. عمران خان صاحب کو جیل سے ان کو بتانا پڑ رہا ہے. اور ابھی بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ تحریک میں ابھی بھی وقت ہے, یہ ایک مومنٹم بلڈ کرنا چاہتے ہیں. اور عمران خان صاحب کی جب قیادت کی ہم بات کرتے ہیں کہ وہ جیل سے قیادت کریں گے, کیسے پاسبل ہوگا لاجسٹکلی اور تمام چیزیں, وہ ہمارے لیے بھی بڑا انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا. لیکن عمران خان صاحب ایک سمبولک یہ ضرور ہے کیونکہ ان کے نام پہ جب ووٹ اگر پڑتا ہے تو انہی کے نام پہ لوگوں کو موبلائز بھی کیا جائے گا. انہوں نے جب بھی کال دیا لوگ باہر نکلے, یہ تو ایک ریئلٹی ہے. دوسری جانب یہ جو ایک دوسرے سے استعفے مانگنے, عہدہ چھوڑ دو, اب عمر ایوب کے خلاف نہلی کا ریفرنس بھجوا دینا, تو پھر معاملات کدھر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ یہ لڑائی تو پارلیمنٹ کے اندر ہونی چاہیے جو اب الیکشن کمیشن میں, اور وہی لوگ اب بیٹھ کے ایک دوسرے کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چیف الیکشن کمیشن بھی لگانا ہے. امیجن کریں. اور حالت یہ صرف کیا میڈیا پر رونق لگی ہے. حالت یہ ہے کہ جس چیف الیکشن کمیشنر کو ہٹانے کے حوالے سے عمر ایوب صاحب بہت زیادہ پہلے سے ہی ان کی مدت ملازمت ختم ہونے سے پہلے ہی اسپیکر صاحب کو یاد دلا رہے تھے. وہ وزیر اعظم کا خط جب سامنے آتا تو اس میں لکھا تھا ایز یو آر اویئر. وہ پہلے شاید وزیر اعظم سے بھی زیادہ پہلے سے اویئر تھے, لیکن 4 ماہ کا ایک پورا عرصہ لگا, وچ از آلسو ویری انفارچونیٹ کہ ہم کیوں ڈیلیبریٹلی اس چیز کو اتنا پش کر رہے تھے. اور دوسرا آپ نے جہاں پر بات کی کہ استعفوں کا مطالبہ جو کیا جاتا ہے مہذب معاشروں میں اور جو سویلائزڈ, ظاہر ہے ہماری تو سویلائزڈ کہیں سے بھی ڈیموکریسی نہیں ہے, سویلائزڈ ڈیموکریسیز میں لوگ عہدے خود چھوڑ دیتے ہیں جی, جو نہ ڈیلیور کر سکے. تو عوام کی معیار زندگی تو ہمارے ملک میں بھی نہیں بدل سک رہی ہے نا. آپ کلیمز تو بہت سنتے ہیں کہ جی ہم نے وہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ جو اس مینڈیٹ کے ساتھ آئے, جس پر سب سے بڑا سوالیہ نشان, سب سے بڑا سوال ہی آپ کے اگر مینڈیٹ پہ ہو تو نہیں. ایسے ان میں کافی ایسے لوگ بھی ہیں نا, خواجہ سعد رفیق صاحب ہوں اور گریس کا مظاہرہ. سو وزیر اعظم سے یہ توقع کرنا کہ وہ خود بہرحال عہدہ چھوڑ دیتے, لیکن ان کا استعفے کا مطالبہ تو ضرور کیا جائے گا. اپوزیشن لیڈر وہ تو ان کو پرائم منسٹر ہی مانتے نا, وہ تو پرائم مپٹ کہتے ہیں وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو. سو یہ چیز ہمیں نظر آئے گی, یہ فرکشن ہمیں نظر آئے گی, ہمیں پبلکلی بھی بہت کچھ نظر آئے گا. لیکن یہ بھی میرے لیے بڑا حیران کن بات ہے, اور شاید یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ابھی تک جو 2 سال سے جیل جو برداشت کر رہے ہیں عمران خان اور دیگر ان کے پارٹی کے لیڈران اور ورکرز, وہ اس وجہ سے بھی ہے کرامت صاحب کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے, حکومت سمجھتی ہے کہ 80% ان میں ایسے لوگ ہیں جو بہت سمجھ بوجھ والے لوگ ہیں, جو اچھا ایک جو انتشاری مائنڈ سیٹ جن کا نہیں ہے. ایسا کانفیڈنس پتہ نہیں کہاں سے ہے. میں نے کہا نام لیجیے آپ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے کہا آپ ہماری لڑائی لگوائیں گی, لیکن آپ جو ہے یہ یقین رکھیے کہ 80% ایسے لوگ ہیں کہ جو انتشاری مائنڈ سیٹ کے نہیں ہیں, جو اچھے ہیں, جو بات کرتے ہیں. سو ان میں آپ کو کلیئرلی پتا ہے ہماری تو عوام بہت باشعور ہے. اب تو 3.5 سال سے جتنی پریکٹس پی ٹی آئی کی ہوگی ہے وہ باشعور تو ہو ہی چکے ہیں, کیونکہ لوگوں نے انہیں شعور دے دیا ہے. دوسری جانب اب چیف الیکشن کمیشنر کی بات ہی ہو رہی ہے, تو کتنا اچھا ایگزٹ ہے ان کے لیے, کیسے تاریخ ان کو یاد رکھے گی جو سکندر سلطان راجہ صاحب جاتے جاتے یہ سنبھال الیکشن والا داغ بھی ماتھے پر لگا کے جا رہے ہیں. آپ کو لگ رہے جا رہے ہیں؟ ہاں مجھے لگ رہا جا رہے ہیں بڑے ویسے, کیونکہ کچھ اس طرح کی بھی چمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ ابھی تو بہرحال معاملہ جو ہے وہ کس طرح سے اور کس کروٹ بیٹھتا ہے, کیونکہ اتنے آسانی سے مشاورت میں کچھ چیز بھی نہیں نکلنی ہے. آپ کی شو میں سٹوری بریک ہوئی تھی, راجہ پرویز اشرف صاحب پھر چند صاحب اتنا کھل کے بول رہے ہیں, اور وہ حکومت کا حصہ ہیں نہیں ہے, یہ لوگ ہی ڈیسائیڈ کریں. نہیں, حکومت نون لیگ کہتی ہے وہ ہمارے اتحادی ہیں. یہ بیگیج جو ہے نا, جو اقدامات ہو رہے ہیں, یہ پیپلز پارٹی پہ بھی اتنا ہی اس کا جو نزلہ ہے وہ گرے گا.
اس کا پورا پیپلز پارٹی یہ شیئر کرتی ہے, یہ پارٹ اینڈ پارسل ہے. یہ جتنے بھی اقدامات ہو رہے ہیں آپ نے حکومت میں, آپ جب کہتے ہیں آپ نے فیسیلیٹیٹ کیے تو آپ نے ایز این ایک کسی اگریمنٹ کے تحت آپ نے کیا ہے, آپ نے کانسٹیٹیوشنل ساری پوزیشنز لی ہیں, آپ نے صدر کا عہدہ آپ نے لیا, آپ نے چیئرمین سینٹ کا عہدہ لیا ہے, آپ نے 2 گورنرشپس لی ہیں آپ نے, تو آپ نے تمام چیزیں ایک طے شدہ ایک معاہدے کے تحت کیا ہے نا. تو آپ بالکل یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ حکومت کا حصہ نہیں ہے جس بیکاز کے عوام کے ساتھ جو, اور نون لیگ کو آپ آگے کرتے تو نون لیگ بالکل اکیلا یہ چیز نہیں لے گی. آپ ٹھیک ہے کیبنٹ میں آپ نہیں ہیں, لیکن اس وقت آپ جو ڈیلیگیشن بھی آپ ہیڈ کر رہے ہیں اس میں بھی ساری الائنمنٹ ہے, تو یہ پبلکلی آ کے یہ کوشش کریں گے کہ ان کا ووٹ بینک کہیں نہ کہیں ریوائیو ہو, جو کہ بہت مشکل ہے, بالکل نہ ہونے کے برابر نظر آتا ہے انفارچونیٹلی, کیونکہ عوام نے بہت کلوزلی دیکھا ہے. شاید پیپلز پارٹی کو سمریال الیکشنز میں بھی وہ ہیٹ فیل ہوئی ہے, وہ آن گراؤنڈ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ وہ چیخ پکار کر رہی تھی, وہ ڈیمیج میں مارے گئے. ایبسولوٹلی وہ انہوں نے فرسٹ ہینڈ وٹنس جب وہ کرتے ہیں تو تبھی آپ ایسیس کر سکتے ہیں نا کہ ایک شدت, اس آگ کی شدت جو ہے وہ کیا ہے جب آپ اس میں کودیں. تو پیپلز پارٹی کو اب ذرا میرے خیال سے سمجھ آ رہی ہے, اور وہ نون لیگ کو تھوڑا گرل کرنا چاہتی ہے اپنے لحاظ سے نیگوشیٹ کرنے کے لیے. ایک بارگیننگ چپ ہے, ایک ہمیشہ ایک تلوار تاکہ نون لیگ کے سر پہ لٹکتی رہے. جس محاذ پر خواجہ صاحب کہہ رہا ہوں, جس پر اسحاق ڈار صاحب کو ہونا چاہیے تھا پوری جنگ کے دوران, نہ انہوں نے کوئی ٹی وی انٹرویو دیا, نہ کوئی ورلڈ میڈیا کو انگیج کیا. اب اس کام پہ بلاول گئے. بلاول جیسا بھی کام کر رہے ہیں لوگ اپریشیٹ تو کر رہے ہیں, پی ٹی آئی نہ کرے لیکن دوسرے لوگ کر رہے ہیں کہ انہوں نے جاب بڑی اچھی طرح یہ جو ہے نا ڈیل کی ہے. اس کی کیا وجہ نظر آ رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اپنی جاب چھوڑ کے وزارت خزانہ میں گھسے ہوئے ہیں, وزیر داخلہ جو ہے بیرونی دوروں پر وہ بھی خارجہ کو سنبھالے ہوئے ہیں. تو اس ساری جسے کہتے ہیں نا گورنمنٹ چیزیں کرنا, اس سے کیا پاکستان کا مقدمہ کمزور ہو رہا ہے, یا یہ پاک بھارت والے معاملے پہ بلاول نہیں وہ فائنل جسے کہتے ہیں کہ اسٹرائک کی ہے؟ لیکن کرامہ صاحب مجھے ایسا لگتا ہے پاکستان میں ویسے جس کا جو کام ہے اسے کبھی وہ کیا ہی نہیں. میں اس طرف آنا چاہ رہا تھا, میں بھی سوال میں کہیں ادھر ادھر نکل گیا. سو جس کا جو کام بنتا ہے کبھی وہ نہیں کرے گا, آپ کو ہمیشہ ایسے ہی نظر آئے گا. ڈار صاحب کے اوپر تو ابھی آپ کو پتہ ہے بجٹ آ رہا ہے. ڈار صاحب از سمبڈی جو کہ نمبر فجنگ کے حوالے سے ان کے اوپر ہمیشہ ایک وہ میرے پاس خبر ہے ایکسپرٹیز جو ہے, ابھی جو اکنامک سروے آنے والا ہے اس میں کافی ساری چیزیں خوشنما بنائی گئی ہیں, حقیقت سے بہت بہتر کر کے میک اپ کیا گیا, شوگر کوٹڈ وے میں وہ عوام کے سامنے لے کر آیا جائے گا. لیکن ایک بجٹ جو کہ آئی ایم ایف کی زیر نگرانی بن رہا ہو, آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ بن رہا ہو, آئی ایم ایف کی ہدایات پہ بن رہا ہو, آپ لیفٹ رائٹ بالکل آپ ڈائگریس اس سے کر ہی نہیں, ڈیویٹ نہیں کر سکتے آپ کسی بھی صورت میں. تو وہ بجٹ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ عوام کے لیے وہ کیا کیا سرپرائزز لے کر آ رہا ہے. اس کے لیے ہمیں ظاہر ہے نا وہ انڈائریکٹ ٹیکسز ہی بڑھیں گے, عوام کے اوپر ہی جو ہے وہ اس کا عوام کو خمیازہ اٹھانا پڑے گا. لیکن آپ نے جہاں پر کہا کہ بلاول صاحب پاکستان کی ترجمانی کر رہے ہیں نا, تو میں سمجھتی ہوں کہ ظاہر ہے دشمن ہمارا مشترکہ ہے. بیٹل آف نیریٹیوز میں تو پی ٹی آئی نے پورا ساتھ دیا جنگ میں, پورا سپورٹ کرنا چاہیے. اور اچھی بات میرے خیال سے بلاول کے پاس جو ایک جو کہتے ہیں نا بھائی, اگر آپ کو کسی بھی چیز میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی آپ نے کرنی ہے بطور ایک ہے تو الگ الگ آئیڈیالوجی جی نا, پارٹیز تو الگ الگ ہیں, آپ ایک امبریلا کے اندر جو ہے وہ آپ نظر آتے ہیں. لیکن بلاول کوڈ ہیو ٹیکن دس انیشیٹو کہ بلاول ایک سٹانس اڈاپٹ کرتے اور بولتے, کیونکہ پیپلز پارٹی ہمیشہ پیپلز پارٹی نے ان کی طرف دیکھا تھا نا جب حکومت بھی بنانی تھی کہ آپ پہلے حکومت بنائیں. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول کو چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ اس ڈیلیگیشن کا حصہ پاکستان تحریک انصاف یا اپوزیشن کی کوئی نمائندگی اس میں ہونی چاہیے. ایبسولوٹلی ایک رکن ضرور شامل کریں, چاہے وہ آپ اپنی مرضی سے کریں, جو جیسے بھارت سے بنا سارا اپوزیشن. ایبسولوٹلی. اور ششی تھرور مطلب وہ لیڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے اس پہ بڑا بی جے پی کے بھی آبجیکشن آیا تھا, بٹ بتانے کو کچھ نہیں, ایک نظر ایک ملک ایک نظر آ رہا ہے نا یہاں پہ کیا ہے, کیونکہ بھارت ایکسپلوئٹ آپ کو آپ کے ویکنیسز پہ کرتا ہے. آپ کی جو پولیٹیکل جو ڈفرینسز ہیں, جو اس وقت اختلافات ہیں جس میں اتنی شدت ہے, جہاں پہ تحریک کی باتیں ہوں, اور پھر بھارت کے آپ کے جو مس ایڈونچر ہے مودی کا, اس کے خطرات تو بالکل آپ نے کمپلیٹلی تو نہیں آپ رول آؤٹ کر سکتے. کبھی بھی مودی کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے, وہ اپنی ہزیمت یا خفت مٹانے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرے گا. اس کو بیٹل گراؤنڈ پہ آپ 6-0 کا جب آپ کرتے ہیں تو 6-0 پہ وہ کہیں نہ کہیں تو وہ ریٹیلیٹ کرے گا نا, اور اس کو ہر جگہ اگر ہر فورم پہ سبکی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس کا نیریٹو کوئی انٹرنیشنل فرنٹ پہ بھی نہیں لے رہا, تو وہ کچھ نہ کچھ کرے گا. اور اس کے لیے سب سے بڑا جو کیپٹلائز کرنے والا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی اپوزیشن, آپ کی گورنمنٹ اتنی ایکسٹریم ڈفرنٹ اینڈز پر موجود ہے, ڈفرینسز ہیں, لوگوں میں اینیموسٹی. وہاں پہ آپ دیکھیں ان کے ایکسپرٹس کیا باتیں کر رہے ہیں, جو مقبوضہ کشمیر سے بھی ہو کے جا رہے ہیں, پروین سوانی ہو یا دیگر ہو, وہ سب عمران خان کا ذکر کر رہے ہیں کہ جی آپ نے ایک اپنے سابق وزیر اعظم کو جیل میں رکھا ہوا ہے, جو حالات ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ قوم جو ہے وہ اس نے 8 فروری کو ہم سے زیادہ میرے خیال سے وہاں کے جو انڈیا میں بیٹھے لوگ جو ہے وہ ہمارے چیزوں کو, ہمارے یہاں پہ حالات کو مانیٹر آبزرو کر رہے ہوتے ہیں,
उनको पता है 8 फरवरी को जो हुआ है तो लोगों में एक गम और गुस्सा है, वो रेज है, और रेज को कैसे वो एक्सप्लॉइट करते हैं वो इसी किस्म की कार्रवाइयां करके करते हैं। इंडिया की तरफ से अभी तक वो जो सिंतास माहिदा वो ना बेस है, इधर से अब ख्वाजा आसिफ साहब ने नया बयान दे दिया से जो हम शिमला माहिदे को मुअत्तल करते हैं, वजारत खारजा कहती है कि हम नहीं मुअत्तल कर रहे। ऐसा ख्वाजा साहब ने तो कहा कि खत्म हो चुका है, खत्म हो चुका है, उन्होंने अनाउंस कर दिया, उन्होंने कहा कि ये सीज फायर लाइन है, ये एलओसी नहीं है। तो फिर क्या होगा, वो कैदी वापस देंगे, वो जो एरिया उस वक्त हमारे उनके पास थे, उनके हमारे पास थे, वो वापस करेंगे, क्या करेंगे, इसको खत्म करके क्या करेंगे? नहीं, आपको याद होगा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के पहले उस इजलास में जब भारत ने इकदाम लिए थे, तो उसके फर्स्ट इजलास के बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और हमें कन्वे हुआ था कि क्या क्या फैसले हुए, उसमें हमने कहा था कि हम शिमला एग्रीमेंट हम भी सस्पेंड कर सकते हैं। हमने ये नहीं कहा था हम सस्पेंड करने जा रहे हैं, लेकिन वी कैन सस्पेंड शिमला एक्ट। अच्छा, उसके लिए आपको कैबिनेट से नेचुरली कहीं ना कहीं से तो आपको अप्रूवल्स चाहिए ना। आप ऐसे तो आके, और मेरे तो जहां पर हुकूमती जराए से जब बात हुई आज जब ख्वाजा साहब का ये स्टेटमेंट भी सामने आया, तो उन्होंने ये कहा कि मतलब सीनियर, इस किस्म की सीनियर पोजीशंस पे आके इस किस्म के गैर जिम्मेदाराना बयान, लिटरली हुकूमती जराए में के कुछ लोगों ने कहा के दौरान भी काफी सारे ऐसे गैर जिम्मेदाराना। अब हनीफ अब्बासी साहब के नाम को कोट लोग करते हैं और हुकूमती जराए ही ये नाम पिन पॉइंट करते हैं कि जब आप सीनियर पोजीशंस पे आ चुके हों तो आपको इस किस्म की स्टेटमेंट से अवॉइड करना चाहिए, जहां पर आप न्यूक्लियर हथियार कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कुछ भी। अभी उमर अयूब साहब की भी तो स्टेटमेंट बड़ी क्रिटिसाइज हो रही है ना, तो आप इस किस्म के बयान आप क्यों ये लूज बॉल जो है आप खेलें। दूसरी चीज ये कि ख्वाजा साहब ने जब कहा कि जी शिमला एग्रीमेंट जो है वो बिल्कुल नहीं हुआ है, क्योंकि दफ्तर खारजा या वजीर यानी कि इसाक डार साहब की तरफ से आप समझे कि ये बात कही जा रही है कि ये मनसूख नहीं हुआ है, ये अपनी जगह स्टैंड करता है। और आप ये बिल्कुल भी एकतरफा तौर पे जब आप कहते हैं ना कि यूनिलैटरली भारत नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें तो गारंटर भी वर्ल्ड बैंक है, तो आप ये बायलैटरल एग्रीमेंट है, बायलैटरल एग्रीमेंट भी आप एकतरफा तौर पे नहीं कर सकते। दोनों जो है स्टेक होल्डर्स का साथ ऑन बोर्ड होना इस चीज पे वो जरूरी है। और नेचुरली ये मेरे ख्याल से जोश खिताबत में भी बहुत कुछ कह दिया जाता है। आखिरी सवाल, इमरान खान की रिहाई क्या सड़कों पर होगी या जैसे आज अदालत में हमने देखा इस महाज पर लड़ाई से होगी, कैसे मुमकिन होगी? क्योंकि बहुत से साहबी ने तो पहले ये भी दावे किए हुए थे कि ईद से पहले वो रिहा हो रहे हैं, कल रात को उन्होंने कहा नहीं जी वो समड़ियाल में जो मामला हो गया उस वजह से अब मामला ख़त्म हो चुके हैं। को मुमकिन है सड़कों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकले और इमरान खान की रिहाई के लिए रास्ता बने? देखिए मौसम की भी शिद्दत है ये भी, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो भी एक रिलक्टेंस है, बहुत क्लियर रिलक्टेंस है। फिर इमरान खान साहब जो हिदायत जो आप मुस्कुरा रहे हैं लेटेस्ट जो हिदायत है कि आपने नाम लेकर तनकीद करनी है, मैं सोच रहा हूँ वो करेगा कौन? इमरान खान के ट्वीट्स में तो चले नाम आ जाता है, लेकिन बाहर बैठा हुआ कोई लीडर कैसे नाम लेगा? सो आप इमेजिन करें कि ये इतने बड़े टेस्ट से खान साहब पहले तो अपनी पार्टी को उस टेस्ट से गुजार रहे हैं, पूरी आग की भट्टी में जो कह रहे हैं कि आगे निकल के दिखाओ। ये मेरे ख्याल से क़यादत के लिए बहुत एक ये वो लॉयल्टी वाला टेस्ट ज्यादा है मेरे ख्याल से, कि खान साहब के साथ अगर आप उनके नजरिए बोला था ना कि जो विकेट के दोनों एंड्स में खेलने वाले नजरिए के साथ अगर मेरे खड़े हैं तो खान साहब नहीं उठा सकते, तो खान साहब देखना चाह रहे हैं कि कौन कौन बोझ उठा सकता है, और उस बोझ के लिए खान साहब ने कोई भी नहीं है, अलीमा खान के अलावा कोई एक शख्स नहीं है जो ये बोझ उठा सके। लेकिन ये वाकई में देखिए पब्लिक सपोर्ट, पब्लिक स्ट्रेंथ अकॉर्डिंग टू ऑल द सर्वेज, हम वो सर्वे का भी हवाला दे रहे थे अवामी सर्वे का, जो 82% अवामी राय ये कहती है कि हमारे जो मौजूदा इलेक्टोरल निज़ाम है यानी इलेक्शंस पर वो एतमाद ही नहीं है उसका। जब वो ये कहती हैं तो वो क्यों कहती हैं कि आपने अवामी राय 8 फरवरी 2024 की आपने मुस्तरद की थी, लोगों का तभी एतमाद उठा है ना। जब उनके एतमाद को ठेस कैसे पहुंचता है? जब उनकी राय का आप एहतराम ना करें, उसको डिसरिगार्ड करें। जस्टिस मुसर्रत अली साहब कहती हैं कि वोटिंग जो है वो बेसिक राइट ही नहीं है, बुनियादी हक ही नहीं है। तो अब आप ये इमेजिन कीजिए कि जहां पर ये कुछ हो रहा हो, लोगों में रेज हो, एनिमोसिटी हो, गम, गुस्सा हो, पब्लिक सपोर्ट तो इमरान खान के पास से कहीं नहीं जाती, इसी का खौफ भी है। और दूसरी तरफ कानूनी महाज है। अब कानूनी महाज पे जहां हम 300 से ज्यादा अगर केसेस एक शख्स भुगत रहा हो और हालात ये हो कि मिन्नतें कर करके जो आज सलमान सदर साहब कह रहे हैं कि केस लगवाने के लिए आपको बार बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के दरवाजे खटखटाने पड़ रहे हो, आप आलम ये देखेंगे मतलब तरमीम वगैरह करके भी ये अदालतों का इन्होंने क्या हालात कर दिए। और अब 27वीं तरमीम की बात की जा रही है पहले से, जिसके लिए सपोर्ट भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार जो है वो पहले से ही एडवांस बुकिंग वो जो चेक भी एडवांस मुरा मान जाते हैं। सो कहने का मकसद ये है कि कानूनी महाज पे तो एक लंबी जंग है, बैटल जो लीगल बैटल फील्ड है उसमें एक लंबी जंग है, और एहतजाज से भी
मेरा नहीं ख्याल है, क्योंकि ये लीडरशिप जो टेबल पर है ही आना पड़ेगा। फ्रिक्शन है, टेबल पे आना पड़ेगा। और आपको पता है माजी में भी जो मामलात हैं, ऑल्दो इमरान खान साहब बिल्कुल बच नहीं करेंगे, डील नहीं करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं कोई कंसेशंस, और वो जब जहां पर बात करते हैं कि जी आपको मुज़ाकरात की मुझसे ज्यादा जरूरत है, मुझे मुज़ाकरात की जरूरत नहीं है, कहीं ना कहीं आपको मुल्क आगे लेकर बढ़ने के लिए कहीं ना कहीं कोई सैनिटी का मुजाहरा होना चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी, इमरान खान फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहा है ना कि अगर एस्टैब्लिशमेंट के साथ वो बैठने के लिए भी तैयार है, बावजूद इसके कि उसकी बीवी से लेकर हर किसी पे जो केसेस बनाए गए हैं, पार्टी खत्म, मैंडेट चोरी, बल्ला सब कुछ आपने मैंडेट नहीं दिया। सबसे बड़ी चीज तो मेरे ख्याल से ये थी। फिर आपने उसकी एहलिया वगैरह में जिस तरह के शर्मनाक केसेस बनाए, तो मेरे ख्याल से वो एक्सट्रीम था। और ऐसे में मतलब ये भी अफसोसनाक है किसी भी लीडर के लिए कि मुल्क का सियासतदान अगर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ही नजर आती है ना, माजी में भी हमारे पास सारे प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं, ये कोई केसेस तो नहीं होते मेरिट पे अगर चले तो एक दिन भी स्टार्ट ना कर सके, तो लिहाजा अगर ईद भी अगर इन हालात में, और लीडर्स को, और आप उम्रें देखें, मतलब जो इमरान खान साहब की जो पार्टी की आदत है, हेल्थ चैलेंजेस देखें, उसके साथ साथ भी वर्कर्स जो बेचारे निहते बच्चे वगैरह जो स्टूडेंट्स हैं, आप उनकी ईदें भी अगर इस तरह कर रहे हो, तो हमारा मुल्क फिर सोचने वाली बात है कि 1,35,000 बच्चा लोग जो है मुल्क से बाहर जाके पॉलिटिकल असाइलम जो है उसको फाइल कर रहा हो, तो ये बहुत अलार्मिंग चीजें हैं। चलें, बहुत शुक्रिया आपके वक्त, एडवांस ईद मुबारक, खैर मुबारक आपको भी, बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।